अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हमज़ा सिद्दीकी। मैंने सोचा क्यों ना आज बलूचिस्तान की तरफ जाया जाए और देखा जाए कि क्या चल रहा है। सुना है वहाँ के हालात कुछ ऊँच-नीच हो रही है और वहाँ पे जो है कुछ अच्छी खबरें और कुछ बुरी खबरें भी आ रही हैं। तो पहले जो है हम इस पे बात करेंगे कि हम काफ़ी टाइम से ये बात सुन रहे हैं कि मिसिंग पर्सन्स का मसला उनका हल नहीं होता है और वो जब भी उनकी तरफ देखें तो लगता है कि वाक़ई उनके लोग जो है मिसिंग है और उस पे जो है कोई बात नहीं हो पा रही है। और जब उसकी तहकीक की जाती है, अक्सर ऐसा होता है कि या तो वो किसी हमले में मुलव्विस होते हैं, वो लोग जिनकी वो तस्वीरें लेके बैठे हुए धरने में होते हैं। कई दफ़ा ऐसा हुआ है, जो लास्ट गवादर पे अटैक हुआ था, उसमें भी वो लोग मुलव्विस थे और वही मिसिंग पर्सन्स थे जिन पे ये लोग धरना कर रहे थे और बाद में जो है पता चला कि वो वही मिसिंग पर्सन्स हैं, जो अफ़गानिस्तान से ट्रेनिंग लेके आए हैं और अब जो है पाकिस्तान में वो दहशतगर्दी कर रहे हैं। ऐसे ही करीमा बलोच का भी वो हुआ कि काला दम एक तंजीम थी जो चला रही थी वो, बीएसओ गालिबन उसका नाम था। तो उसके बाद जब वो मर गई और क्या कहते हैं बाकी मामला चलने लगे तो उस पे जो है एक तीसरा जो है एक मामला शुरू हो गया और उस पे बीवाईसी वाले शायद देखा हो आपने, बलोच यकजहती कमेटी के नाम से सामने आ गए और आज भी सुबह से वो रैली शैली निकाल रहे हैं, धरना दे रहे हैं। उनका कहने का मकसद ये है कि जो भी उनके साथ जो लोग थे और जिनको उन्होंने मिसिंग पर्सन्स की तस्वीरें दिखाई हुई हैं, वो सब कह रहे हैं कि वो उन लोगों के जो है वो किसी दहशतगर्दी में मुलव्विस नहीं थे और उनके साथ जो लीडरशिप चल रही है, वो एक माहिंगीर बलोच करके नाम है एक लेडी का, वो कल पुलिस वालों से भी लड़ रही थी और उनका कहना था कि ये जो है रात से बंद किए हुए हैं। अब अगर उनको देखा जाए और बाकी चीज़ें तो उसमें ये है कि वो उन्होंने नौजवानों को टारगेट किया हुआ है और उसके बाद जो है वो सारी चीज़ें जो हैं एक के बाद एक जो है उन्होंने एक प्लान किया हुआ है और वो उसी तरीके से चल रहे हैं और बाकायदा एक प्रॉपर जो है ना ब्रेन वॉशिंग वाला सीन करना शुरू कर दिया है हम लोगों ने। तो इन लोगों का मकसद सिर्फ़ यही है कि जो रियासत है या जो अवाम है उसमें एक गैप लाया जाए, इनके सामने एक दीवार खड़ी की जाए क्योंकि जब तक पाकिस्तान मौजूद रहेगा, जब तक ये अवाम और ये सिक्योरिटी इदारे एक साथ हैं और वो इंशाअल्लाह ताहयात रहेंगे। लेकिन इन लोगों का जो ये सिनेरियो है उसमें ये है कि कोई भी मरता है या फिर बाकी लोग जो हैं दिखते हैं मंज़र आम पे, जैसे कराची यूनिवर्सिटी में भी एक धमाका हुआ और उससे पहले वो लोग मिसिंग पर्सन्स वाला वो कर रहे थे। एक औरत ने वो जो चाइनीज़ टीचर्स थे उन पे जो है हमला कर दिया। बस ये कि ये दिखाना चाहा है कि यूनिवर्सिटीज़ में या दीगर जगहों पे ये जो सिक्योरिटी है वो बिल्कुल सही नहीं है। आप लोगों के जो बच्चे हैं या जो बाहर से आए हुए टीचर्स हैं वो महफूज़ नहीं है। ये एक जो है साख को जो है ना इस पे अटैक है, पाकिस्तान की जो रियासत है उसकी साख को अटैक करते हैं सिक्योरिटी इदारों को इस तरीके से दिखाते हुए कि ये तो देखो इनकी तो सिक्योरिटी नहीं है। हमने एक औरत ने जाके जो है वहाँ ब्लास्ट कर दिया। अब ये सारी चीज़ें जबकि प्री प्लान्ड पीछे होती हैं, जिसके पीछे इंडिया मौजूद है और जैसे एक अगर हम बात करें गुलज़ार इमाम शंबे की, जो कि गिरफ्तार हुआ उसके बाद आज के दिन बताया जा रहा है कि 70 लोगों ने हथियार डाल दिए और उनका भी एक सरबराह है और उसके बाद जो है उसने मस्तूंग में जब ये सारी चीज़ें चलना शुरू हुई तो 1991 से ये सब चल रहा है और उसके बाद आज सबसे अहम पेशरफ्त ये है कि उन्होंने सरेंडर कर दिया और वो 70 लोग जो है कौमी धारे में आ गए। अब जो उनका जो वो हेड है, जो लीड कर रहा है, वो सारे लोग बता रहे हैं कि इसके पीछे इंडिया मौजूद है, ठीक है? और उसके बाद जो है वो सारी फंडिंग, सारी चीज़ें वहाँ से चल रही हैं। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज शहीद हुए, तो उसको जो है कह दिया कि वो जो हेलीकॉप्टर है उस पे इंडिया ने धमाका किया है या अटैक किया है या ये कह लें कि उसको निशाना बनाया है। अब उन्होंने एक दूसरे जो थे उन्होंने ये बात बता दी कि ऐसा कुछ भी नहीं था। वो बस एक मिस इन्फॉर्मेशन के लिए कि पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुँचाया जाए। अब जो ये लोग कर रहे हैं बलोच अवाम के साथ या नौजवानों के साथ, उनको ये समझना चाहिए कि ये लोग आपको सिर्फ़ इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है? आपका जो मुस्तक़बिल है वो यही पाकिस्तान में है और बाकी चीज़ें जो मज़ीद देखें जब भी नौजवान तबका बेहतरी की तरफ जाता है, अच्छे रास्तों की तरफ जाता है, रियासत के साथ खड़ा होता है, अपने मुल्क के साथ खड़ा हो सकता है किसी न किसी के साथ कोई ज़्यादती हुई हो, कोई मामला हो, उसको आप ज़रूर जो है कानूनी दायरे में देख सकते हैं, सही है? अब जैसे इसकी मिसाल ले लें कि हमारा एक दोस्त कराची में शहीद हो गया, तो सब काफ़ी गुस्से में और उसपे हमने कानूनी जो एक रास्ता था वो इख्तियार किया। आगे भी जो है उसपे मज़ीद हम चले और धरने भी दिए, तो उसका रिज़ल्ट नहीं आया। इस मामले को सिर्फ़ बीच में लाने का मकसद ये है कि इसके बाद अगर हम कोई रिएक्शन देते
اور اس غصے یا جذبات میں رہتے کہ ان ڈکیتوں کو پکڑا نہیں گیا ابھی تک، اور ریاست یا پولیس یا جو بھی سیکیورٹی ادارے ہیں وہ اس پہ کام نہیں کر رہے. اب جب آپ اس پہ دھرنا دیتے ہیں اور ایک بار جو ہے آپ ریاست کے خلاف کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ایک ہے کہ آپ سوال کریں اور اپیل کریں کہ بھائی ہمارا جو یہ جائز حق ہے، ہمارے دوست کو شہید کر دیا، اوپر جو اپیل ہوئی ہوئی ہے اس پہ جو ہے سنوائی کی جائے. تو یہاں پہ کراچی میں کافی زیادہ اس چیز پہ جو ہے ایک دم ہنگامہ ہوا اور اس پہ جو ہے فوری لوگ سامنے آ گئے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اسی چیز کو ہم آگے لے کے چلتے، صحیح ہے، جو کہ ایک معاملہ آیا اور اس کے بعد سب نے کہا کہ اس کو قانونی جو دائر اختیار ہے اس میں کر لیں. باقی یہ ہے کہ اب اگر ہم اس چیز کو دیکھتے یا لمبا لے کے چلتے، صحیح ہے، اب سیکیورٹی اداروں کا کام ہے کہ وہ اس کو ان لوگ لڑکوں کو پکڑیں اور سزائیں دیں. اب اس کے بعد ان کا گھر ہے، کافی چیزیں، فیملی ہے، تو ظاہر ہے ایک خاندانی بندہ اس چیز سے تھوڑا ڈرتا بھی ہے. تو اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو اگر یہی سارے لوگ اس چیز کو کرتے رہتے یا کوئی ہوا دی جاتی یا بڑھاوا دیا جاتا ہے، تو وہ لوگ جو آپ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کے ساتھ ملنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کو اس چیز کا پتہ بھی نہیں چلتا. اس چیز کا ذکر میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے ساتھ ایک چیز گزری ہے اور اس ٹائم سب بہت زیادہ ایک غصے میں، ہم سبھی جذباتی ہوئے ہوئے تھے کیونکہ ظاہر ایک بچپن کا دوست بیچ شاہراہ پہ اس کو موبائل کے چکر میں مار دیا. تو اگر ہم آگے نکلتے تو اس وقت آپ کا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ استعمال ہونا شروع ہو جاتے ہو. اینٹی اسٹیٹ لوگ کام کر رہے ہیں یا آپ کو استعمال کرنا شروع کرتے، آپ کو فنڈ کرتے، آپ کو جو ہے دیگر جگہوں پہ آپ کو انگیج کرتے اور کہتے کہ یار دیکھیں ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، ان کو بھی کوئی سننے والا نہیں ہے، سیکیورٹی ادارے ان کی بھی نہیں سنتے. یہ مثال دینے کا مقصد یہ ہے کہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے چیزیں آگے بڑھتی ہیں کہ آپ کے ساتھ واقعی کوئی انسیڈنٹ ہوا ہوتا ہے، صحیح ہے، اس پہ دیر سویر ہوتی ہے کہ کبھی بھائی 2 دن میں دہشت گرد پکڑ لیا جاتا ہے، کبھی ایک ایک سال لگ جاتا ہے. تو یہ چیز ہے کہ ہاں اس پہ سوال ضرور کیا جا سکتا ہے، لیکن جو ایک قدم آگے بڑھ کے جو جذبات میں فیصلے کیے جاتے ہیں، پھر لوگوں کو مزہ آنے لگتا ہے کہ یار ہم سے لوگ جڑ رہے ہیں، ہماری جو چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں. اب آپ استعمال ہونا شروع ہوتے ہو، پھر یہی ساری چیزیں آپ کو اس طرف لاتی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ کراچی میں ایک انسیڈنٹ ہوا تھا، مسعود نامی ایک شخص تھا جس کو مار دیا تھا، اور وہ غالباً وہ جو ہے سندھ پولیس پہ اس کی ذمہ داری آتی ہے. اس میں کچھ لوگ بھی تھے، بہت ہنگامہ ہوا. تو منظور پشتین نے اس چیز کو اٹھایا اور راؤ انوار کا بھی اس میں نام آتا ہے کہ پیپلز پارٹی کا وہ بندہ ہے اور جو ہے اس نے مار دیا. اب ان لوگوں نے جو ہے کہیں بھی پیپلز پارٹی کا نام نہیں لیا منظور پشتین والوں نے، نہ ان کے خلاف احتجاج کیا. ان کا احتجاج جو تھا وہ ڈائریکٹلی ریاست کے خلاف شروع ہو گیا کیونکہ وہ محسود تھا، اس کو کیا کہتے ہیں مار دیا ہے ان لوگوں نے. اب وہ انکاؤنٹر تھا، کیا ہوا اللہ جانے، وہ پوری ایک رپورٹ بنتی ہے اور اس پہ جو بھی معاملات ہیں وہ چلتے ہیں. لیکن اسی چیز پہ جو ہے نا انہوں نے کیا کہتے ہیں وہ جو یہ جو دہشت گردی ہے اس طریقے کے جو ہے نعرے لگائے اور مطلب ایک عوام کو جو ہے انگیج کرنا شروع کر دیا. منظور پشتین کافی ٹائم سے تھا، ایک دم جو ہے منظر عام پہ آیا اور اس طریقے سے. اور آج وہی لوگ جو یہ BYC ہے اس ریلی میں، مطلب کہ ایک بلوچ مسنگ پرسن ہے اور پشتون جو ہے اس ریلی کو جو ہے جوائن کیا. جبکہ اگر ویسے دیکھا جائے تو یہ نسل پرستی والے لوگ ہیں، صحیح ہے، اور جو ہے یہ کبھی بھی جو ہے ایک نہیں ہو سکتے. صرف آپ یہ دیکھیں کہ ملک اور ریاست کے خلاف جانے کے لیے کیا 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 کر رہے ہوتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی. اس ویڈیو کو آگے پھیلائیں، لوگوں تک لوگوں کو پہنچائیں، لوگوں کو بتائیں، اور جو بھی اینٹی اسٹیٹ ہیں ان سے بچا جائے. ماں باپ کو بھی یہ چاہیے کہ اپنے بچوں پہ دھیان رکھیں، ان کو ان کی ہر چیز پہ نظر رکھیں. شکریہ.